बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आप देख रहे हैं मुकालमा डॉक्टर उमैर महमूद सिद्दीकी के साथ। लास्ट एपिसोड में हमने बात की है कि क़ादियानी किस तरह से हज़रत सैयदना मसीह अलैहिस्सलाम की तौहीन के मुर्तकिब हुए, और मिर्ज़ा ग़ुलाम अहमद क़ादियानी की तहरीरों में क्योंकि इंतहाई शर्मनाक बातें और इंतहाई तौहीन आमेज़ बातें हज़रत सैयदना मसीह अलैहिस्सलाम के लिए लिखी गईं, ये भी एक वो बुनियादी सबब है कि जिस तौहीन रसालत की वजह से मिर्ज़ा क़ादियानी और उसके मुत्तबईन को और उसको मानने वालों को दायरा इस्लाम से ख़ारिज करार दिया गया। आज हमारी गुफ्तगू का मौजू है मिर्ज़ा क़ादियानी और अहले बैत आले अतहार की तौहीन। अगर आपने अभी तक मेरे YouTube चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो इसे फ़ौरन सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकॉन को ज़रूर प्रेस कीजिए ताकि हमारे इन उन्वानात पर लेक्चर सीरीज़ के तमाम लेक्चर्स आपको बर वक्त मौसूल होते रहें। इसी तरह मेरे फेसबुक पेज को भी लाइक करना मत भूलिए। याद रखिए कि हर साहिब ईमान नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के असहाब और अहले बैत से शदीद मोहब्बत करता है। कायनात में हर वो शय जो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से ताल्लुक़ रखती है और उसे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जिस्म मुबारक से किसी भी नौयत का कोई ताल्लुक़ नसीब हो जाता है, वो चीज़ कायनात की दीगर अशिया से ज़्यादा अफजल हो जाती है। सबब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की निस्बत, ताल्लुक़ और मोहब्बत का है। तमाम अहले ईमान का इस बात पर इत्तेफाक है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अहले बैत क्योंकि हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम से ख़ास नसबी ताल्लुक़ रखते हैं, इसलिए उनकी मोहब्बत और मवद्दत को रखना वाजिब है। हर साहिब ईमान नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तमाम सहाबा से और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अहले बैत से एक खुसूसी मोहब्बत और मवद्दत का ताल्लुक़ रखता है। कुरान मजीद में अल्लाह ने फरमाया, इन्नमा युरीदुल्लाहु लियुज़हिबा अन्कुमुर रिज्सा अहलल बैति व युतहिरकुम तत्हीरा। बस अल्लाह यही चाहता है कि ए रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अहले बैत तुमसे हर किस्म के गुनाह का मैल और शक व नक्स की गर्द तक को दूर कर दे और तुम्हें कामिल तहारत से नवाज कर बिल्कुल पाक साफ़ कर दे। इस आयत को आयत तत्हीर कहा जाता है। इसमें अहले बैत की तहारत और पाकीज़गी का ज़िक्र अल्लाह रब्बे करीम ने अपने कलाम में फ़रमाया है। फिर अहले बैत की मोहब्बत और मवद्दत को अहले ईमान पर लाजिम करार दिया गया। सूरत शूरा में फ़रमाया, कुल ला अस्अलुकुम अलैहि अजरा इल्लल मवद्दत फ़िल क़ुरबा। मैं इस तबलीग रिसालत पर तुमसे कोई उजरत तलब नहीं करता मगर अपनी और अल्लाह की क़राबत व क़ुरबत से मोहब्बत चाहता हूँ। तो गोया कि इस आयत मुबारका में अहले ईमान को बताया जा रहा है कि जो क़राबत और क़ुरबत मेरे सबब से अहले बैत को अता हुई है, तो उस क़राबत और क़ुरबत के सबब तुम अहले बैत की मवद्दत को और मोहब्बत को अपने दिल में हमेशा कायम रखना। कुरान मजीद की सूरह आले इमरान की आयत नंबर 61, जिसे आयत मुबाहला कहा जाता है, अल्लाह रब्बे करीम ने खुसूसी तौर पर अपने नबी मुकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और अहले बैत की शान में उस आयत को नाजिल किया। फरमाया, फ़कुल तआलौ नदउ अबनाअना व अबनाअकुम व निसाअना व निसाअकुम व अनफुसना व अनफुसकुम सुम्मा नब्तहिल फनजअल लअनतल्लाहि अलल काज़िबीन। तो आप फरमा दें कि आ जाओ, हम मिलकर अपने बेटों को और तुम्हारे बेटों को और अपनी औरतों को और तुम्हारी औरतों को और अपने आप को भी और तुम्हें भी एक जगह पर बुला लेते हैं, फिर हम मुबाहला यानी गिड़गड़ा कर दुआ करते हैं और झूठों पर अल्लाह की लानत भेजते हैं। सहाबा किराम फरमाते हैं कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आयत मुबाहला के नुज़ूल के बाद जब बेटों की बारी आई तो इमाम हसन और हुसैन को साथ ले लिया। जब बेटियों की बारी आई तो तमाम साहिबजादियों में हज़रत सैयदा कायनात फ़ातिमतुज़ ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा हयात थीं। हुज़ूर अलैहि सलाम ने सैयदा कायनात को अपने साथ ले लिया, और जब अपनी जान की बारी आई तो हुज़ूर अलैहि सलाम ने अपने साथ हज़रत अलीउल मुर्तज़ा को ले लिया। हदीस में आता है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इन नुफूस क़ुदसिया को लेकर अपने साथ तशरीफ़ फरमा हुए, और जब मैदान में तशरीफ़ लाए तो ईसाइयों के बड़े पादरी ने कहा कि अल्लाह की कसम, आज मैं वो ऐसे नुफूस क़ुदसिया देखता हूँ, उन मुबारक चेहरों की ज़ियारत करता हूँ कि अगर आज इन्होंने दुआ के लिए हाथ उठा दिए तो अल्लाह तबारक व तआला पहाड़ों को भी उनके रास्तों से हटा देगा। और ये वो मुबारक चेहरे हैं कि अगर आज इन्होंने हम पर
लानत की दुआ की तो अल्लाह तबारक व तआला क़यामत तक हमारे तमाम नाम व निशान को मिटा देगा। तो ईसाइयों की, नसारा की आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और अहले बैत से मुबाहला की जुर्रत नहीं हुई। तिरमिज़ी शरीफ में हदीस नंबर 3646 है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत अली मुर्तज़ा के बारे में फरमाया, मन कुन्तु मौलाहु फ़अलियुन मौलाहु, जिसका मैं मौला हूँ, जिसका मैं मददगार हूँ, जिसका मैं दोस्त हूँ और जिससे मैं मोहब्बत रखता हूँ, फरमाया फ़अलियुन मौलाहु, तो उसके अली मौला हैं। और मुस्नद इमाम अहमद बिन हम्बल और दीगर रिवायात में यह भी लिखा गया कि हुज़ूर अलैहि सलाम ने फरमाया कि अल्लाहुम्मा वाली मन वालाहु व आदि मन आदाहु, ऐ रब्बे करीम जो अली से मोहब्बत रखता है तू भी उससे मोहब्बत रख, और जो अली से दुश्मनी रखता है तू भी उससे दुश्मनी रख। इसी तरह से नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की फजीलत बयान करते हुए इरशाद फरमाया, हुसैन मिन्नी व अना मिन हुसैन अहब्बल्लाहु मन अहब्ब हुसैना, हुसैन मुझसे हैं और मैं हुसैन से हूँ, अल्लाह ताला उससे मोहब्बत रखे जो हुसैन से मोहब्बत करता है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, फातिमा तो बदअतुम मिन्नी, फरमाया फातिमा मेरे जिस्म मुबारक का टुकड़ा है। फमन अग़दबहा अग़दबनी, जिसने फातिमा को नाराज किया उसने मुझे नाराज किया। नाज़रीन, आपने मुलाहिज़ा किया कि हर साहिब ईमान जिसके दिल में ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह का नूर मौजूद है, हर वो मुसलमान, हर वो मोमिन जो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर ईमान रखता है, उसके दिल में अहले बैत आले अथार की मोहब्बत होती है। अब जो मैं हवालाजात आपके सामने पेश कर रहा हूँ वो इस बारे में है कि मिर्ज़ा कादियानी ने अहले बैत की शान में किस कदर तौहीन का इर्तिकाब किया। याद रखें कि इससे पहले के एपिसोड में हम ये वाज़ेह कर चुके हैं कि मिर्ज़ा कादियानी की तहरीरों में, शर्मनाक तहरीरों में अल्लाह की तौहीन है, कुरान पाक की तौहीन है, मोहम्मद रसूलुल्लाह की तौहीन है, हज़रत सैयदना मसीह अलैहिस्सलाम की तौहीन है, तमाम अंबिया किराम अलैहिमुस्सलाम की तौहीन का इर्तिकाब मिर्ज़ा कादियानी ने अपनी तहरीरों में किया। मैं इस वक्त इंतहाई माजरत के साथ मैं वो तहरीरें पेश कर रहा हूँ कि जिसमें मिर्ज़ा कादियानी ने अहले बैत आले अथार की शान में तौहीन का इर्तिकाब किया। और इन तहरीरों को पेश करने का मकसद ये है कि इस वक्त कादियानी जिस तरह से मुसलमानों को गुमराह करने की कोशिश कर रहे हैं, जिस तरह से हमारी नौजवान नस्ल को अपनी तरफ माइल करते हुए इस बात पर कायल करने की कोशिश कर रहे हैं कि हम खुद को मुसलमान कहते हैं तो हमें भी मुसलमान तस्लीम कर लिया जाए, और जिस अंदाज से कादियानी आइन का इनकार करते हुए खुद को मुस्लिम डिक्लेयर कर रहे हैं, बिलखुसूस वो अफराद जो शिया कम्युनिटी से ताल्लुक़ रखते हैं, मैं उनकी तवज्जो इस बात की तरफ दिलाना चाहता हूँ कि जिस तरह से कादियानी शिया कम्युनिटी को ये बताने के लिए कि हम तो मुसलमान हैं और मुसलमान हमें बिला वजह दायरा इस्लाम से खारिज करार दे देते हैं, और कोशिश करते हैं कि शिया कम्युनिटी की हिमायत को किसी तरह से अपने दामन में समेट लें, और मुख्तलिफ NGO से ताल्लुक़ रखने वाले अदाकारों को और एक्टर्स को और टीवी एंकर्स को वो अपनी तरफ माइल करने की कोशिश करते हैं। इन तहरीरों को पढ़ें और बिलखुसूस अपनी कम्युनिटी से ताल्लुक़ रखने वाले नौजवानों को बताएं कि कादियानी किसी तौर पर आपके दोस्त नहीं हो सकते, ये अहले बैत के दुश्मन हैं। और जिस अंदाज से इन्होंने हजरात अहले बैत की सलामुल्लाहि ताला अलैहिम की तौहीन का इर्तिकाब किया है, किसी भी तौर पर कोई साहिब ईमान कादियानियों की हिमायत नहीं कर सकता। मलफूजात मिर्ज़ा गुलाम अहमद कादियानी, जिल्द नंबर 1 सफ़ा नंबर 399 पर लिखा है, सच्ची तौबा करके मोमिन बन जाओ, फिर जिस इमाम के तुम मुंतज़िर हो मैं कहता हूं कि वो मैं हूं। मिर्ज़ा कादियानी ने खुद को क्योंकि इमाम मेहदी कहा है, उसने कहा कि जिस मेहदी के तुम मुंतज़िर हो कि इमाम मेहदी को आना है, वो इमाम मेहदी मैं हूं। और फिर मिर्ज़ा कादियानी ने कहा कि जिस इमाम के तुम मुंतज़िर हो मैं कहता हूं कि वो इमाम मेहदी मैं हूं, और लिखा इसका सबूत मुझसे ले लो, इसलिए मैंने इस खलीफा बिला फसल के सवाल को इज्जत की नज़र से नहीं देखा, मैं ऐसे गंदे सवाल को क्या करूं, इन्हीं गंदों को निकालने के वास्ते तो खुदा ने मुझे भेजा है, नाउज़ बिल्लाहि मिन ज़ालिक। आप देख रहे हैं किस कदर गलीज और गंदे जुमले अहले बैत आले अथार के लिए इस्तेमाल किए जा रहे हैं। ये सब झगड़े फजूल हैं।
अब मुर्दा बातों को छोड़ो और एक जिंदा इमाम को शनाख्त करो। यानी वो ये बता रहा है कि जो अहले बैत के अइम्मा हैं, हजरत सैयदना अली अल मुर्तज़ा, हजरत इमाम हसन हुसैन, हजरत इमाम ज़ैनुल आबिदीन सलामुल्लाहि ताला अलैहिम, कि जिन्हें हम जिंदा मानते हैं, कि जो शहीद होने की वजह से कुरान में अल्लाह ने फरमाया कि जो अल्लाह के रास्ते में शहीद कर दिए जाएं उन्हें मुर्दा ना कहो, वो अल्लाह की बारगाह में जिंदा हैं, तुम्हें इसका शऊर नहीं। मिर्जा कादियानी ने लिखा कि मुर्दा बातों को छोड़ो और एक जिंदा इमाम को शनाख्त करो कि तुम्हें जिंदगी की रूह मिले। अगर तुम्हें खुदा की तलाश है तो उसको ढूंढो जो खुदा की तरफ से मामूर होकर आया। तो गोया कि मिर्जा कादियानी ने खुद को इमाम कहा, खुद को इमाम मेहदी कहा, खुद को जिंदा इमाम कहा और कहा कि जिस इमाम के तुम मुंतजिर हो वो इमाम मैं हूं। और नाउज़ बिल्लाहि मिन ज़ालिक इसी मलफूजात के सफ़ा नंबर 400 पर लिखा है, मैं तो बार बार यही कहता हूं कि हमारा तरीक़ तो यह है कि नए सिरे से मुसलमान बनो, फिर अल्लाह ताला असल हकीकत खुद खोल देगा। मैं सच कहता हूं कि अगर वो इमाम जिनके साथ ये इस कदर मोहब्बत का गुलू करते हैं जिंदा हों तो उनसे सख्त बेजारी जाहिर करें। और नाउज़ बिल्लाहि मिन ज़ालिक इसके बाद हज़रत सैयदना अली अल मुर्तज़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, जिनके बारे में हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया कि जिसका मैं मौला हूँ उसके अली मौला हैं, जिनको हुज़ूर अलैहिस्सलाम ने अपना भाई करार दिया, जिनको हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया कि ए अली तुम मेरे लिए बिमंज़िले हारून के हो मगर ये कि मेरे बाद कोई नबी नहीं, जिनको हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने अपनी गोद में खिलाया हो, जिस अली अल मुर्तज़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को अपने कंधों पर सवार करके अल्लाह तबारक व ताला के हबीब अलैहिस्सलाम ने खाने काबा पर रखे हुए बुतों को तोड़ा हो, जिस अली अल मुर्तज़ा को हुज़ूर अलैहिस्सलाम ने हिजरत की रात अपने बिस्तर पर सुलाया हो, वो अली के जिसके जिक्र को हुजूर ने इबादत कहा हो, वो अली जिसके चेहरे को देखने को हुजूर अलैहिस्सलाम ने इबादत करार दिया हो, उस अली अल मुर्तज़ा के बारे में मिर्जा कादियानी ने लिखा, इसलिए याद रखो कि पुरानी खिलाफत का झगड़ा छोड़ो, अब नई खिलाफत लो। एक जिंदा अली तुम में मौजूद है, उसको छोड़ते हो और मुर्दा अली की तलाश करते हो। नाज़रीन, आपने मुलाहिज़ा किया कि हज़रत सैयदना अली अल मुर्तज़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु कि जिनको तमाम अहले ईमान अपना इमाम खलीफतुल मुस्लिमीन अमीरुल मोमिनीन तस्लीम करते हैं, मिर्ज़ा ग़ुलाम अहमद कादियानी ने नाउज़ु बिल्लाहि मिन ज़ालिक हज़रत अली अल मुर्तज़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को मुर्दा अली कहा, जो शहादत के साथ इस दुनिया से रुखसत हुए और हमारा ईमान है कि शहीद ज़िंदा होते हैं। आपको उसने मुर्दा अली कहते हुए नाउज़ु बिल्लाह आपकी तौहीन की और कहा कि तुम में एक जिंदा अली यानी मिर्ज़ा कादियानी मौजूद है, हज़रत अली को छोड़कर नाउज़ु बिल्लाहि मिन ज़ालिक मिर्ज़ा कादियानी को माना जाए। इसी तरह इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को नाउज़ु बिल्लाह खुद से कमतर करार देते हुए, खुद को अफजल बनाते हुए रूहानी ख़ज़ाइन जिल्द नंबर 18 सफ़ा 233 पर मिर्ज़ा कादियानी ने लिखा, ए ईसाई मिशनरियों, अब रब्बुनल मसीह मत कहो और देखो आज तुम में से एक है जो उस मसीह से बढ़कर है, और ए कौम शिया इस पर इसरार मत करो कि हुसैन तुम्हारा मुनज्जी है, क्योंकि मैं सच सच कहता हूँ कि आज तुम में एक है कि उस हुसैन से बढ़कर है। अब आप अंदाज़ा कीजिए कि इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु कि जिस मुक़द्दस हस्ती के बारे में हुज़ूर अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि हुसैन मिन्नी व अना मिन हुसैन, कि हुसैन मुझसे हैं और मैं हुसैन से हूँ, जिनको हुज़ूर अलैहिस्सलाम ने तमाम तर अहले जन्नत के नौजवानों का सरदार कहा, मिर्ज़ा कादियानी ने कहा कि तुम हुसैन को अपना मुनज्जी समझते हो, तो हम कहते हैं कि हाँ, चाहे वो शिया हों या अहले सुन्नत हों, वो इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को अपना इमाम समझते हैं, आपको अपना निजात दहिंदा समझते हैं, क्योंकि अहले बैत आले अथार के नक्शे कदम पर चलना ही इंसान को निजात दिलाता है। मिर्ज़ा कादियानी ने लिखा कि आज तुम में से एक है कि उस हुसैन से बढ़कर है। इससे कबल मिर्ज़ा कादियानी ने हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम की तौहीन का भी इर्तिकाब किया इसी हवाले में, और इस पर हम तफसीली तौर पर मिर्ज़ा कादियानी की के हवालाजात की रोशनी में उसकी मजम्मत कर चुके हैं। इसी तरह रूहानी ख़ज़ाइन की जिल्द नंबर 18 सफ़ा नंबर 425 और 26 पर लिखा है कि हाँ, ये सच है कि वो भी खुदा के रास्तबाज बंदों में से थे, यानी इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, लेकिन ऐसे बंदे तो करोड़हा दुनिया में गुजर चुके हैं और खुदा जाने आगे किस कदर होंगे। इसी तरह से रूहानी ख़ज़ाइन जिल्द नंबर 18 सफ़ा नंबर 477 पर लिखा है
کربلائے است سیر ہر آنم صد حسین اس در گریبانم۔ آپ جو عالم بھی فارسی جانتا ہے آپ اس سے پوچھئے کہ یہ لکھا ہے کہ میں ہر آن ہر وقت کربلا کی سیر کرتا رہتا ہوں اور نعوذ باللہ من ذالک 100 حسین میرے گریبان اور میری جیب میں ہیں۔ نعوذ باللہ من ذالک مرزا قادیانی نے اپنے آپ کو 100 امام حسین سے زیادہ مرتبے میں بلند کہا، اور اس سے قبل آپ دیکھ چکے ہیں کہ مرزا قادیانی نے خود کو امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ سے بڑھ کر قرار دیا، کیونکہ وہ امام مہدی ہونے کا، مسیح موعود ہونے کا اور نعوذ باللہ اللہ کا نبی ہونے کا دعوے دار ہے۔ اسی طرح سے وہ مقدس ہستی کہ جب ان کا نام آتا ہے تو اہل ایمان کے قلب اور ان کی نگاہیں حیا اور ادب سے جھک جاتی ہیں، کہ جن کے بارے میں حضور علیہ السلام نے فرمایا کہ وہ تمام تر جنتی عورتوں کی سردار ہیں۔ وہ مقدس ہستی کہ جن کو حضور علیہ السلام نے اپنے وجود مسعود کا ٹکڑا قرار دیا، جن کی رضا کو اپنی رضا، جن کی ناراضگی کو اپنی ناراضگی کہا، اور وہ پاکیزہ ہستی کہ جن کے جسم مبارک کو تو کجا، جن کے مبارک جسم کے کپڑوں کو بھی کسی نامحرم نے نہیں دیکھا، کہ جب آپ کے جنازے اٹھنے کا وقت آتا ہے تو اپنے وصال سے قبل نصیحت فرماتی ہیں کہ میرا جنازہ رات کو اٹھانا کہ کسی نامحرم کی نگاہ میرے جنازے پر، میرے کفن پر نہ پڑے۔ وہ مبارک ہستی کہ جن کے بارے میں حضور علیہ السلام نے فرمایا کہ کل قیامت کے دن اہل محشر سے کہا جائے گا کہ اے اہل محشر اپنی نگاہوں کو نیچے کر لو، اپنی نگاہوں کو جھکا لو کہ فاطمہ بنت محمد صلی اللہ علیہ وسلم اس وقت پل صراط سے گزر رہی ہیں۔ تمام اہل محشر آپ کے ادب کی وجہ سے اپنی نگاہوں کو جھکا لیں گے اور آپ حوروں کے جھرمٹ میں پل صراط سے گزر جائیں گی۔ حضرت سیدہ طاہرہ عفیفہ فاطمہ الزہرا سیدہ کائنات سلام اللہ علیہا، جن سے تمام ہی اہل ایمان اپنی محبت اور مودت رکھتے ہیں، آپ اندازہ کیجئے کہ مرزا قادیانی نے روحانی خزائن جلد نمبر 18 صفحہ نمبر 213 میں اس مقدس ہستی کے بارے میں کیا لکھا، اور حضرت فاطمہ نے کشفی حالت میں نعوذ باللہ من ذالک اپنی ران پر میرا سر رکھا۔ اس منحوس اور ملعون شخص پر اللہ کی لعنت ہو کہ وہ مبارک ہستی کہ جن کی حیا پر فرشتے بھی قربان ہو جاتے ہوں، وہ مقدس ہستی کہ جن کا نام لیتے ہوئے اللہ تعالیٰ کے بندے ان پر سلام بھیجتے ہوں، رضی اللہ تعالی عنہا کہتے ہوں، اور یہ کہتا ہے کہ کشفی حالت میں اپنی ران پر میرا سر رکھا اور مجھے دکھایا کہ میں اس میں سے ہوں، چنانچہ یہ کشف براہین احمدیہ میں موجود ہے۔ نعوذ باللہ من ذالک۔ اسی طرح سے روحانی خزائن جلد نمبر 19 پر صفحہ نمبر 181، صفحہ نمبر 192، صفحہ نمبر 193 اور 194 کے ساتھ صفحہ نمبر 164 پر مرزا قادیانی نے امام حسین علیہ السلام کی بہت شرمناک توہین کا ارتکاب کیا۔ صفحہ نمبر 181 پر لکھا ہے، کیا حسین تمام نبیوں سے بڑھ کر تھا؟ کیا وہی نبیوں کا شفیع اور سب سے برگزیدہ تھا؟ اب امام حسین کے مقابلے میں اپنے آپ کو پیش کرتا ہے، اور میرا مقام یہ ہے کہ میرا خدا عرش پر سے میری تعریف کرتا ہے اور عزت دیتا ہے، اور مجھ میں اور تمہارے حسین میں بہت فرق ہے، نعوذ باللہ، کیونکہ مجھے تو ہر وقت خدا کی تائید اور مدد مل رہی ہے۔ وہ بتانا یہ چاہ رہا ہے کہ مجھے تو اللہ کی اور خدا کی تائید مل رہی ہے، اور امام حسین کو نعوذ باللہ خدا کی تائید نہیں مل سکی کہ انہیں میدان کربلا میں شہید کر دیا گیا۔ مگر حسین، پس تم دشت کربلا کو یاد کر لو، اب تک تم روتے ہو، پس سوچ لو، اور میں خدا کے فضل سے اس کے کنارے عاطفت میں پرورش پا رہا ہوں۔ صفحہ نمبر 192۔ اسی طرح اسلام میں شیعہ مذہب پھیل رہا ہے، چوروں کی طرح بہتوں کو ہلاک کر چکے ہیں۔ قادیانی کہتے ہیں کہ ہم love for all and hatred for none، محبت سب کے لیے اور عداوت کسی کے لیے نہیں۔ مجھے بتائیے کہ کیا ان جملوں سے فرقہ واریت اور مسلمانوں کے اتحاد کو پارا پارا کرنے کی بو آپ تک نہیں پہنچ رہی؟ اور کیا ان جملوں سے آپ کو نفرت انگیز جملوں کی آپ کو بو نہیں آ رہی؟ مرزا قادیانی نے لکھا، ہم ان کے شرک کو، یعنی شیعہ کمیونٹی کو مشرک کہا، ہم ان کے شرک کو نصارہ کی طرح خوفناک دیکھتے ہیں۔
ہم جاہلوں کو دیکھتے ہیں کہ شیعہ ہوتے جاتے ہیں اور نصرانی بھی. تم نے مشرکوں کی طرح حسین کی قبر کا طواف کیا, پس وہ تمہیں چھڑا نہ سکا اور نہ مدد کر سکا. صفحہ نمبر 193. اور جب تم نے وہ کام کیا جو حسین کے بھائی مسلم کے ساتھ اور اس کی اولاد کے ساتھ وہ قید کیے گئے, پس وہ قیدی یعنی اہل بیت تمہاری وفا پر لعنت کرتے تھے, تم بھاگ گئے اور اہل بیت دکھ دیے گئے اور قتل کیے گئے. اے جنگلوں کی غول, تجھ پر ویل, یہ تو کیا دلیری کر رہا ہے. اس کے بعد مرزا قادیانی نے بہت سخت توہین کی, کہا تم نے اس کشتے سے نجات چاہی جو نو امیدی سے مر گیا. کشتہ کہتے ہیں جس کو ذبح کر دیا گیا, جسے قتل کر دیا گیا. مراد یہاں اس کی امام حسین ہے رضی اللہ تعالیٰ عنہ. کس قدر رقیق لفظ امام حسین کے لیے استعمال کر رہا ہے. تم نے اس کشتے سے نجات چاہی کہ جو نو امیدی سے مر گیا, یعنی امام حسین سے تم نجات چاہتے ہو کہ جو اللہ کے راستے میں شہید کیے گئے اور نعوذ باللہ مایوسی اور نو امیدی میں مر گئے. پس تم کو خدا نے جو غیور ہے ہر ایک مراد سے نو امید کیا, وہ خدا جو ہلاک کرنے والا ہے, اور بخدا اسے یعنی امام حسین کو مجھ سے کچھ زیادت نہیں, یعنی امام حسین مجھ سے کوئی زیادہ یا فضل اور مرتبے میں آگے نہیں بڑھ گئے, اور میرے پاس خدا کی گواہیاں ہیں. پس تم دیکھ لو میں خدا کا کشتہ ہوں, یعنی مجھے خدا نے قتل کیا ہے, لیکن تمہارا حسین دشمنوں کا کشتہ ہے, یعنی تمہارے حسین کو دشمنوں نے ذبح کیا ہے. پس فرق کھلا کھلا اور ظاہر ہے. اسی طرح بہت شرمناک تحریر ذکر حسین کے بارے میں کی گئی. آپ جانتے ہیں کہ جب کربلا اور امام حسین کی شہادت کے دن آتے ہیں تو تمام اہل ایمان قطع نظر اس بات کے کہ ہمارے درمیان کیا اختلافات موجود ہیں, تمام اصحاب ایمان امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ سے اپنی محبت اور مودت کا اظہار کرتے ہیں. امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ کے واقعہ کربلا اور شہادت کا ذکر کیا جاتا ہے, اور امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ کے سیرت اور مناقب کے ذکر کے ساتھ اپنے دل کو منور کیا جاتا ہے. مرزا قادیانی روحانی خزائن جلد نمبر 19 صفحہ نمبر 194 پر لکھتا ہے, اور مصیبتوں اور دکھوں کے وقت تم اسی کو یاد کرتے ہو گویا حسین تمہارا رب ہے. اے بدبخت جھوٹ بولنے والے, تمہارے علماء سجدہ کرنے والوں کی طرح اس کے آگے گر گئے. پس اب مشرکوں یا نصرانیوں کا کیا گناہ ہے؟ تم نے خدا کے جلال اور مجد کو بھلا دیا, اور تمہارا ورد صرف حسین ہے, کیا تو انکار کرتا ہے؟ پس یہ اسلام پر ایک مصیبت ہے, کستوری کی خوشبو کے پاس گھو کا ڈھیر ہے. نعوذ باللہ نعوذ باللہ نعوذ باللہ من ذالک. امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ کے ورد کو, ذکر حسین کو مرزا قادیانی نے اسلام پر ایک مصیبت کہا, نعوذ باللہ من ذالک. اور جو لفظ آگے اس کے لیے استعمال کیے ذکر حسین کے لیے, میں وہ لفظ نعوذ باللہ من ذالک دوبارہ اپنی زبان سے ادا نہیں کر سکتا. یہ حوالہ جات میں صرف اس لیے پیش کر رہا ہوں کہ تمام وہ لوگ جو دنیا میں جہاں کہیں بھی امام حسین سے محبت کرتے ہیں وہ یہ جان لیں کہ مرزا قادیانی نے غلیظ ترین توہین کا امام حسین اور اہل بیت کی ارتکاب کیا ہے. لہٰذا کسی بھی طور پر ان کے جھانسے میں نہ آئیں, اور یہ لو فار آل اینڈ ہیٹریڈ فار نن کے نعرے کے بنیاد پر جو مسلمانوں کو اپنے قریب کرنے کی کوشش کر رہے ہیں, یا شیعہ کمیونٹی کو اپنے قریب کرنے کی کوشش کر رہے ہیں, یا اہل سنت کی کمیونٹی کو اپنے قریب کرنے کی کوشش کر رہے ہیں, وہ یہ جان لیں کہ مرزا قادیانی کے نزدیک شیعہ اور سنی وہ دونوں دائرہ اسلام سے خارج ہیں. وہ ان دونوں پر نعوذ باللہ من ذالک اہل بیت سے محبت کرنے کی وجہ سے نعوذ باللہ وہ نفرت کرتا ہے, اور نعوذ باللہ من ذالک مرزا قادیانی نے اہل بیت کی سخت ترین توہین کا ارتکاب کیا. صفحہ نمبر 164 پر لکھا ہے, اور انہوں نے کہا کہ اس شخص نے یعنی مرزا قادیانی نے امام حسن اور حسین سے اپنے تئیں اچھا سمجھا. یعنی وہ بتا یہ رہا ہے کہ مسلمان یہ کہتے ہیں کہ مرزا قادیانی نے اپنے آپ کو امام حسن اور حسین سے زیادہ اچھا سمجھا اور وہ توہین کا مرتکب ہوا. تو مرزا قادیانی لکھتا ہے کہ میں کہتا ہوں کہ ہاں, اور میرا خدا عنقریب ظاہر کر دے گا, اور اگر میں جھوٹا ہوتا تو پھر اس کے بعد میں ایک یہودی اور مرتد نصرانی کی مانند بھی نہ ہوتا, مگر میں اپنے خدا کے حکم سے خلیفہ اور مسیح موعود ہوں. اب تم سوچ لو. ناظرین, آج ہم نے ان تمام حوالہ جات میں یہ بات واضح کی ہے
کہ مرزا قادیانی نے اہل بیت حضرت سیدنا علی المرتضیٰ، حضرت سیدہ کائنات فاطمۃ الزہرا، حضرت امام حسن اور حسین رضی اللہ تعالی عنہم اجمعین کی بدترین توہین کا ارتکاب کیا ہے۔ تمام اہل ایمان اہل بیت کی محبت کو اپنے ایمان کا جز سمجھتے ہیں، اہل بیت پر اللہ کا سلام بھیجتے ہیں اور ان کے ذکر اور مناقب کے ذکر کو، ان کی سیرت طیبہ کے ذکر کو اپنے ایمان میں اضافے کا سبب سمجھتے ہیں۔ لیکن مرزا قادیانی نے تمام تر اہل ایمان کے برخلاف اہل بیت سے نعوذ باللہ اپنے بغض اور عداوت کا اظہار کیا، نعوذ باللہ من ذالک ان کی سخت ترین توہین کا ارتکاب کیا۔ یہ بیان کرنے کا مقصد یہ ہے کہ قادیانی کوشش یہ کرتے ہیں کہ شیعہ اور سنی دونوں کمیونٹی سے تعلق رکھنے والے لوگوں کو اپنے قریب کریں، ان کو دھوکہ دیتے ہوئے اپنے جھانسے میں لا کر ان کو اپنے مفادات کے لیے استعمال کریں اور ان کو اپنی حمایت میں کھڑا کریں۔ میں گزارش کروں گا شیعہ کمیونٹی سے بھی کہ ان حوالہ جات پڑھنے کے بعد کوئی ایکٹر، کوئی اینکر، کوئی ایسا شخص جو شیعہ کمیونٹی سے تعلق رکھتا ہو، کم از کم اسے تو قادیانیوں کی حمایت نہیں کرنی چاہیے۔ اور اگر آپ کی کمیونٹی میں سے کوئی اینکر، کوئی ایکٹر یا کوئی شخص کھڑا ہو کر قادیانی یا قادیانیوں کی حمایت کرتا ہے تو یقینی طور پر آپ کو اس کی مذمت کرنی چاہیے اور ایسے لوگوں کو اپنا پلیٹ فارم ہرگز نہیں دینا چاہیے۔ میں آپ کو دعوت دیتا ہوں کہ بالخصوص ان چیزوں کو پڑھنے کے بعد تمام لوگ متحد ہو کر حق کو واضح کریں۔ اگر آپ نے ابھی تک ہمارا یوٹیوب چینل سبسکرائب نہیں کیا تو آپ ضرور اسے سبسکرائب کیجئے تاکہ آپ کو یہ قسط وار تمام تر ویڈیوز ملتی رہیں۔ اسی طرح میرے فیس بک پیج کو بھی لائک کیجئے۔ اللہ تبارک و تعالی ہم سب کو ہدایت پر قائم فرمائے۔